बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त पूरे पाकिस्तान का सत्यानाश करने वाला शहबाज शरीफ, आप इमेजिन कीजिए सबसे ज्यादा अगर पूरे पाकिस्तान में कोई शख्स परेशान है तो वो शहबाज शरीफ है। आप कहेंगे कि भाई शहबाज शरीफ क्यों, जो आम पब्लिक परेशान है। शहबाज शरीफ के चेहरे की आप हालत देखिए, उसको समझ नहीं आती कि मैं उठा हुआ हूँ, जागा हुआ हूँ, सो रहा हूँ, मेरे साथ हो क्या रहा है। इस वक्त पाकिस्तान में सबसे ज्यादा अगर कोई अपसेट है तो वो शहबाज शरीफ है, क्योंकि इनकी पॉलिटिक्स सही मायनों में दी एंड होने जा रही है। हालिया जो सर्वे आया था जिसमें बताया गया था कि पाकिस्तान में सिर्फ 4% लोग शहबाज शरीफ को पसंद करते हैं और 96% नफरत करते हैं कि इस काबिल ही नहीं है ये मुल्क चला सके। ये सर्वे के बाद जो रिसेंटली सर्वे आया उसमें शहबाज शरीफ की मकबूलियत 0% हो गई, यानी इवन के नून लीग के लोग भी शहबाज शरीफ को पसंद नहीं करते। और ये वो शहबाज शरीफ है जिसकी रेटिंग बहुत ज्यादा हुआ करती थी जब उसने एक ड्रामा किया था कि मैं पंजाब स्पीड हुई है। वो अब हुआ क्या है, शहबाज शरीफ को आईएमएफ ने गले से पकड़ लिया है और शहबाज शरीफ ने एक स्टेटमेंट दी है जिसके बाद अब शहबाज शरीफ को आईएमएफ के चीफ के सामने जाकर वजाहत करना होगी, बताना होगा कि सरकार, हम सिर्फ पाकिस्तान में इमरान खान के खिलाफ भड़के मार सकते हैं, आपके हम पैर पड़ते हैं, हमें माफ कर दीजिए। अब ये हुआ क्या है, शहबाज शरीफ ने असल में आईएमएफ से मुज़ाकरात के लिए, मामला तय करने के लिए जो डेलीगेशन भेजा, उन्होंने शराइत इनको ये बताई कि आपने पाकिस्तान में एक भी अगर सब्सिडी रह गई है ना, वो भी आपने खत्म करनी। मिसाल के तौर पर 85% या 88% पाकिस्तान में एक फिगर जो है वो तकरीबन पाकिस्तानी 300 से कम यूनिट यूज करते हैं, उनको सब्सिडी दी जाती है। पैसा आवाम का ही है, अब वो सब्सिडी खत्म करनी है। अब जिसका 10,000 का बिल आता है उसका आएगा 25,000 और जिसका 50,000 आता है उसका आएगा लाख सवा लाख बिल। अब इस सूरत हाल के अंदर शहबाज शरीफ को समझ नहीं आ रही कि सब्सिडी यहाँ पर खत्म होगी। एक्सपोर्टर्स को इन्होंने सब्सिडी दी हुई थी कि उन्होंने माल एक्सपोर्ट करना था तो उनको बिजली या चीजों में वो भी खत्म करनी, यानी हर चीज। और उसके बाद तकरीबन इन्होंने 700 से 800 अरब रुपए के टैक्स जो है वो, ये अगर सब्सिडी को देखे तो तकरीबन 750 अरब की सब्सिडी जाती है इस वक्त पाकिस्तान में। तो ये जब आप खत्म करेंगे तो आपको वो सारा खसारा 700 से 800 अरब वो सारा कुछ करना पड़ेगा, वो नए टैक्स लगाने पड़ेंगे। तो आप कहां पर जाएंगे, वो आपको पेट्रोल में लगाने पड़ेंगे, 60-70 रुपए महंगा करना पड़ेगा, डॉलर का रेट बढ़ाना पड़ेगा, महंगाई करनी पड़ेगी। अभी ये जो महंगाई है ये तो आप समझे कुछ भी नहीं है, जिससे अवाम की चीखें नहीं निकली, अवाम कब्र में चले गए। अब शहबाज शरीफ ने ऊपर से स्टेटमेंट दे दी है कि आईएमएफ ने इतनी सख्त शराइत रख दी है, इतनी सख्त शराइत रख दी है, मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था, सांस लेना मुश्किल हुआ पड़ा है कि हमने कभी सोचा भी नहीं था। रफ, उन्होंने वर्ड यूज किया है, रफ टफ, कि इतनी शराइत खतरनाक है कि हम सोच भी नहीं सकते थे। और एहसन इकबाल की ये फाइनेंशियल टाइम्स को इंटरव्यू देते स्टेटमेंट आपने कभी नहीं भूली, जिसमें उस बंदे ने कहा है कि खतरनाक इतनी शराइत है कि खतरा है कि कहीं फसादात ना हो जाए सड़कों पर। यानी असल में ये जो शराइत आ रही है ये आपको बता ही नहीं रही है, तो जब मंजूर हो जाएगी, जब लगेगी, तब पता चलेगा हिडन शराइत कौन सी है। अब सूरत हाल ये पैदा हुई है कि शहबाज शरीफ को आईएमएफ के चीफ ने कहा, तुम जरा मुझे ये तो वजाहत दो कि तुमने हमारे खिलाफ स्टेटमेंट क्यों दी है। देखिए, जिन्होंने कर्ज देना होता है वो आपसे पूछते हैं कि भाई आप ये बताएं हमारा कर्जा कैसे वापस करोगे। अब ये शराइत वो क्यों लगा रहे, क्योंकि उन्होंने अपना कर्जा वापस लेना है। 2 सालों में 75 अरब डॉलर आपने वापस करना। अब शहबाज शरीफ वहां पर जाके कहा नहीं मेरा ये मतलब नहीं था, उन्होंने कहा कि भाई सीधे हो जाओ, कर्ज चाहिए औकात में रहो, हमारे खिलाफ बोलने की जरूरत ना करना, वरना जाओ जो कर्ज देता है। आईएमएफ को नहीं पता, सऊदी अरब ने, चाइना ने, यूएई ने, इन्होंने इनकार कर दिया है कि जब तक आप आईएमएफ से पैसा नहीं लेंगे हम अपने पैसे जो रखवाए आपके बैंकों में वो कैसे नहीं गए आपको देंगे। तो इस सूरत हाल में वो तब देंगे जब इन्होंने आईएमएफ से बात मानेंगे। अब जाहिर सी बात है, देखिए जिसने आपको कर्ज देना हो वो ये तो देखता है ना कि भाई आप वसूल कर रहे हैं, अदा करने के काबिल भी है कि नहीं। आप कभी किसी ऐसे शख्स को कर्ज देंगे जो आपको पता है पहले मरा मुखा है, उसने देने नहीं है, तो आप कैसे देंगे। यही हाल है, बाकी ममालिक क्यों देंगे आपको। अब प्रॉब्लम क्या आ रही है, प्रॉब्लम ये आ रही है कि मरियम नवाज जैसी बेवकूफ औरत को किसी ने ये बता दिया है कि अवाम के अंदर जाकर चूरन ये बेचो कि नवाज शरीफ का दौर बड़ा अच्छा था, शहबाज शरीफ का दौर बुरा था। अब वो क्या कहती है, शहबाज शरीफ के दौर में कहती है जी बताएं नवाज शरीफ के दौर में रोटी कितने की थी और आज कितने की है। वो किसको सुना रही है, वो शहबाज शरीफ को कह रही है।
اب وہ اس وقت آپ دیکھیے عوام کو یہ کہیں گے فتنہ خان توشہ خانہ، لوگوں کا ان چیزوں سے پیٹ نہیں بھرتا. کتنی آڈیو ریکارڈنگ نکالی عمران خان کی، پاپولیرٹی کم کر سکے، اس کو گولیاں بھی لگ گئی ہیں، پاپولیرٹی کم ہوئی نہیں ہو پائی. تو بھئی ایسی صورتحال میں آپ کیا کریں گے؟ فتنہ خان ہے، یہ ایسے ہے، یہ خان ہے، یہ ویسے ہے. لوگ کہہ رہے ہیں تم بتاؤ تم نے ہماری قبر کیسے کھودی، تم پیٹرول کیسے مہنگا کر رہے ہو، تم نے مہنگائی کیسے کی، روٹیوں کے لالچ 40 روپے کا نان چلا گیا ہے، اور مزید جو مہنگائی ہوگی اس کے بعد 60-70 روپے کا چلا جائے گا. بتائیں آپ کہاں پر کھڑے ہوں گے؟ 2-4 لوگ نہیں، پورا پاکستان ظاہر سی بات ہے لوگ کھاتے ہیں، 2 نان 3 نان تو لوگ کھا جاتے ہیں. تو آپ یہ بتائیے آپ کیسے چلیں گے؟ اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی. اب یہ شہباز شریف کو تو پتا ہے کہ میری سیاست دی اینڈ ہو گئی ہے. اب مریم نواز وہاں پر بیٹھ کر اسٹیبلشمنٹ کو کہہ رہی ہے اس کو ختم کرو. جنرل باجوہ کا نام لے کر کہتی جنرل باجوہ نے تو کہا تھا، آ کر یہ کہا ہے کہ جی وہ بلنڈر ہو گیا، تو اسٹیبلشمنٹ کو کہہ رہی ہے اس کو ختم کرو، اس کو فارغ کرو. آپ سوچئے عوام کو یہ چاہیے. عوام ان کو اصل میں نون لیگ کے بہت سارے لیڈران نے شہباز شریف کو کہہ دیا آپ نے IMF کا قرض منظور کروایا، عملکوں میں نہیں جا پائیں گے، مہنگائی ہو جائے گی. اب شہباز شریف کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ اب اگر الیکشن ہو جاتے ہیں جو کہ ان کو کوئی کرنے نہیں دے رہا تو سب کہیں گے چھوڑ کر چلا گیا. 2-3 مہینے کے بعد الیکشن ہوتے ہیں تو ہم عوام میں جائیں گے، ہمیں تو جوتے پڑیں گے، کیونکہ اب آپ منظور کریں گے تو آپ سبسڈی ختم کریں گے. 1 مہینے بعد عوام کو پتا چلے گا کہ بل مہنگا، یہ مہنگا، ان کی تو چیخیں نکل جائیں گی. اور ہمیشہ یاد رکھیے گا الیکشن سے 1 سال پہلے تو تھرو آؤٹ ہسٹری رہی ہے پاکستان کی، ساری حکومتیں چاہے وہ جعلی اسکیمیں سے وہ کرنا شروع کرتی ہیں کہ وہ تو الیکشن کا سال ہوتا ہے. آپ کے 2-3 مہینے بعد الیکشن ہے اور پتہ ہی کسی کو نہیں ہے کہ ملکی صورتحال کیا ہے، کون جا رہا ہے کون آ رہا ہے. شہباز شریف کو تو سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کہاں پر جاؤں گا، میرے ساتھ ہونے کیا والا ہے، اور میں یہ چیزیں کیسے مینج کروں گا. اوپر سے IMF کے خلاف سٹیٹمنٹ دے دی ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم نے تو تمہیں چھوڑنا نہیں ہے کہ تم آ کر وضاحت ہو تمہاری اوقات کیسی. اور پرابلم یہ ہے کہ 2-3 مہینے کے بعد یہی صورتحال پیش آئے گی. ابھی آپ نکالیں گے اس کے بعد مزید ڈبل کرنا پڑے گا، $400 لے کر جائیں گے، کیسے ملک چلے گا آپ کا؟ اب تو دیکھیے آپ کے پاس سانس لینے کی، آپ کو آج نہیں تو کل ڈیفالٹ آپ ہوں گے، نہیں تو آپ مہنگے کرتے جائیں گے. کیا آپ افورڈ کر سکتے ہیں 1000 روپے کا ڈالر؟ کیا آپ افورڈ کر سکتے ہیں 800 روپے لیٹر پیٹرول؟ اگر آپ نے 3-4 دفعہ لے کر جانا تب تک تو یہ معاملہ وہاں پر چلا جائے گا. تو لہٰذا اس صورتحال میں شہباز شریف کی نیند اڑی ہوئی ہے، اس کا کیریئر ختم ہو رہا ہے. اور مریم بے وقوف عورت، اس کو کسی نے کہا جا کر یہ کہو کہ نواز شریف کا، تو لوگوں کو پتہ نہیں ہے حکومت کس کی ہے. نواز شریف نے آشیرواد دی تھی کہ جاؤ جا کر حکومت سنبھالو تو سنبھالی ہے. لوگوں کا چورن آپ بیچے بک نہیں رہا. لوگ کہتے ہیں بھائی لالے پڑے ہیں روٹیوں کے، بتاؤ ہمیں سستی روٹی کیسے ملے گی، بتاؤ ہمیں پیٹرول کیسے سستا ملے گا، نوکریوں کا بتاؤ. اور ادھر سے IMF نے شرائط رکھ دی ہے کہ آپ نے وفاقی ملازمین کو نکالنا، وہ تو سڑکوں پر آ جائیں گے، اور کہا جا رہا ہے کہ جی آپ نے سیلریز کم کرنی ہے. تو آپ بتائیں آپ کہاں پھر کھڑے ہوں گے؟ تو اس صورتحال کے اندر جو معاملہ تھا وہ ان کے کنٹرول سے نکل گئے ہیں باہر. جو باہر نکل گئے ہیں حالات، اس کے بعد شہباز شریف کا رونا بنتا ہے. اس کو سمجھ نہیں آ رہی میں کروں کیا. اب وہ چورن جتنا مرضی آپ بیچ رہے ہو جی، وہ اب نہیں وہ بکنے والا، کیونکہ اب قوم کو پتا ہے کہ اس ملک کو اصل میں برباد کس نے کیا ہے. اس ویڈیو کی اہم ڈسکشن چلتی رہے گی، لیکن اس سے پہلے آپ ویڈیو کو لائک کریں، حقیقت TV کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں.